25 नवंबर 2022 ये आपका अनार। और यहाँ पर ये भी प्लेन का डोन का कोई फ्रूट्स है, इसका अंदर जितना फ्रूट्स है इस इलाके में आने वाला नहीं, बल्कि कुमाऊं एरिया, गढ़वाल एरिया के। और इस वक्त हम नीचे 6 महीने के लिए बैठा हुआ है, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पर छोड़ कर चले जाते हैं। और इसी में हम एक्सपेरिमेंट करते हैं कि इस साल मैंने अक्टूबर नवंबर से मैंने देखना शुरू किया कि कौन सा फ्रूट लगता है, कौन सा फ्रूट नहीं लगते हैं। ये आपका कीवी का देखिए, तो इनके ऊपर आप देखिए यहाँ पर पानी चलता हुआ। तो इस तरीके से ये चाइनीज़ मिर्ची। और इसी तरह हम इस वक्त सारे चीज़ों के ऊपर एक्सपेरिमेंट करते हैं, कटिंग करते हैं। और यहाँ पर जब थक जाते हैं तो फिर 5 मिनट यहाँ रेस्ट भी करते हैं। कभी मेहमान आ जाते हैं, आने के बाद इनको हम बिठाते हैं। देखिए ये भी गुलाब के अक़सामों का हमने कटिंग बना रखा है। लेकिन ये सारे कटिंग कि इससे पहले कटिंग होता था, वो नहीं कि इससे पहले कटिंग नहीं होता था। तो ये जापानी फल। तो इसी तरह आपका ये है बेर, तो ये आप लद्दाखी शुक्पा ही कहा जा सकते हैं। ये आपका नींबू। तो इसी तरीके से हम आपको ये चीज़ें बताने के लिए वीडियो बनाया है कि अगर मेहनत करे तो नहीं आने वाली चीज़ लद्दाख के अंदर नहीं है, जो कि माइनस टेम्परेचर पे आने वाले फ्रूट्स दुनिया में बेतहाशा है। तो हम आपको आगे ले चलते हैं। ये है जैतून। हाँ, ये जैतून वो है कैक्टस। इस पे फ्रूट्स आते हैं, वो कैक्टस नहीं है कि खाली शो के लिए। ये है आपका इजरायली अनार कहते हैं, लेकिन अब तक पिछले साल इसमें 2, ये इंडियन अनार है। तो इसी तरीके से आपका ये चलो फिर हम इस वक्त ये क्या नाम इसका, लेमन ग्रास बुश, ये आपका अनार। तो ये भी अनार है। तो यहीं पे हम इस वीडियो को ख़त्म करते हैं। इंशाल्लाह फिर किसी जगह और ये सारे बड़ा होने के बाद, लगने के बाद फिर हम आपके पास आते हैं, इंशाल्लाह आपसे मुखातब होते हैं। तो ये बेर का है कलम, ये ग्राफ्टिड है। ये पिछले साल लगा के जैसे से बेर का देखिए ये आपका लगा हुआ है, बड़ा हुआ है। तो है मलबरी। हाँ, और ये है आपका नाशपाती का। ये दोनों गारंटीड है, लगा हुआ है। तो इसी तरीके से एप्पल का भी है। तो और आपका ये कहाँ जैतून पर कहाँ गया है? नहीं, ये इधर एक जैतून का कटिंग किया हुआ था। लेकिन तो अब देखिए ये यहाँ पर इधर, हाँ ये आपका जैतून। ये देखिए जैतून का पेड़, इसे मैं कटिंग किया है करने के बाद अब इसका कम से कम 20-25 पेड़ पौधे हो चुका है। तो अब हम आपसे यहीं पे इजाज़त लेते हैं। इंशाल्लाह फिर किसी जगह, फिर किसी दिन आपसे मुखातब होंगे। खुदा हाफिज़। आखिर में आप सब जानते हैं, गुबाली जब वीडियो बनाता है तो अपना आप को एक बार दिखाते हैं। तो खुदा ये बढ़ता तेरे ज़मीन पे, ज़मीन के खातिर ये जंग क्यों है? हर एक ज़फ़र व फतह के दामन पर खून इंसान का रंग क्यों है? हम भी तेरे, ये ज़मीन भी तेरे, ये मलकियत का जंग क्यों है? जश्न वफा के बदले जश्न तीर व तूफान क्यों है? खुदा ये बढ़ता तेरे ज़मीन पे, ज़मीन के खातिर ये जंग क्यों है? हर वक्त में इसी कविता को आपको सुनाते हैं। वो क्यों? इस कविता में बहुत दम है। वो क्यों है कि ये कविता अगर आपका समझ में आएगा तो आपका दिल, आपका सोच बिल्कुल एकदम बढ़िया हो जाएंगे। सबसे पहले इस कविता को आप अपना दिल के अंदर जगह देना होगा, क्योंकि इंसान का 24 घंटे में कुछ न कुछ सोचना होता है। या मेहनत करे, या मशक्क़त करे, या गैरों को मदद करे, लोगों को अच्छा सलाह दे, लोगों को अच्छा बातों से दिल जिताए, या ये सोच, या तो इसको कैसे गिरा दे।
اس کو اگینسٹ کیسے چگلی کریں، اس کو کس طریقے سے پھنسائیں، یہ دو سوچ ہوتے ہیں رات بھر میں ہمیں سوچنے کے لیے۔ تو اس کبوتے میں سے اگر آپ ایسے ہی سوچ کو برقرار رکھیں گے تو یہ جگہ بالکل زیرو پوائنٹ ہے، آخری سرحد ہے، چھوٹا سا گاؤں ہے تھنگ جیسا، اور دنیا کیا کرتے ہیں، لوگ کیا کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، مشقت کرتے ہیں۔ تو ایک کام کرنے کے لیے سرکار سے پتہ نہیں یہ دے چاہیے وہ چاہیے، سرکار کروڑوں پیسہ دیتے ہیں، لاکھوں پیسہ دیتے ہیں، پھر آدھا پیسہ کھاتے ہیں، مست میں لگاتے ہیں، عیشی میں لگاتے ہیں۔ لیکن آپ لوگوں نے دیکھا گوبالی کا گرین ہاؤس یہاں پر بھی اور نیچے بھی انشاءاللہ میں کل آپ کو دکھاؤں گا، تو محنت کرتے ہیں، خود محنت کرتا ہے، سرکار تو پوچھتا ہی نہیں ہے۔ پتہ نہیں سرکار، ہم نہ سرکار کے پاس جاتا ہے نہ سرکار میرے پاس آتا ہے، نہ ہم سرکار کو کہتا ہے نہ سرکار مجھے کہتا ہے۔ تو میں سرکار کو دوشی بھی نہیں ٹھہراؤں گا، اور میں سرکار کو شکریہ ادا بھی نہیں کروں گا، کیونکہ نہ کوئی ساتھ ہے، نہ کوئی حوصلہ ہے، نہ کوئی کچھ نہیں۔ تو ہم سمجھتے ہیں کہ سرکار تو خیر، لوگ ایک آدمی کو پہلے بگوڑا تھا، پہلے چور تھا، پہلے ڈاکو تھا، پہلے جو بھی تھا، وہ سرکار میں آ گیا، اس کو نوکری ملا، پھر وہ ہارٹیکلچر میں آ گیا، یا وہ ایگریکلچر میں آ گیا، یا وہ جج بن گیا، یا وہ وکیل بن گیا۔ تو کیا وہ ظاہر کام ٹھیک کریں گے؟ نہیں، سرکار میں ایسے ہی اچھے لوگ بھی آتے ہیں، برے لوگ بھی آتے ہیں، تو پھر وہ آدمی ہم اور آپ کو سکھاتے ہیں۔ تو ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے، ہم خود سرکار ہے، آپ خود سرکار ہے، سرکار اور ہم اور آپ سے بنتے ہیں۔ تو سرکار کو ہمیں نصیحت بھی کرنا ہوگا، سرکار کو ہمیں مشورہ بھی دینا ہوگا، اگر سرکار میں سے آپ جیسے اچھے لوگ ہیں تو ان سے مشورہ لینا بھی ہوگا۔ تو ہم زیادہ تر یہی کہتے ہیں کہ سرکار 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 کر کے ہم اپنا زندگی کو برباد کر رہے ہیں۔ تو بس یہیں پہ ختم کرتے ہیں۔ تو آج من آیا، موڈ آیا، دو لفظ کہا، تو آپ کو پتہ ہے کہ میں جو بھی کہتے ہیں بس دل میں آیا وہی کہا۔ تو لوگوں کو شاید کم لوگوں کو اچھا لگتا ہے، زیادہ لوگوں کو شاید اچھا نہیں لگتا ہوگا، پھر بھی آپ لوگ معاف کرو، بھول چک ہوا تو بھول چک تو ہوتا ہی ہوتا ہے ہر ویڈیو میں، کیونکہ میرے ویڈیو میں ایڈیٹنگ بھی نہیں کرتے ہیں، میں جب غلط بیچ میں زبان پھسل گیا تو میں اس کو درست بھی نہیں کرتے ہیں، اب سب جانتے ہیں۔ انشاءاللہ آئندہ پردہ نہیں، جب کوئی خدا سے بندوں سے پردہ کرنا کیا، ہر وقت میرے دل میں یہ رہتے ہیں، جب خدا کو معلوم ہے تو آپ کو کیوں چھپائیں، دنیا کو کیوں چھپائیں؟ ہم کیا کرتے ہیں، غلط کرنے کے بعد چھپانے کی کوشش کرتا ہے، لیکن میں سوچتا ہوں کہ چھوٹا سے بھی غلط کیا، آج یوٹیوب، فیس بک، پتہ نہیں انسٹاگرام، یہ وہ بہت سارے، ان سب کو ہم سلام کرتے ہیں کہ ہم جیسے غریبوں کا آواز بھی آپ تک پہنچ رہے ہیں۔ تو رفتہ رفتہ آپ کو سامنے آئیں گے، بولتے رہیں گے، انشاءاللہ چلاتے رہیں گے۔ شکریہ، خدا حافظ۔